नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। ये 12वीं की उर्दू की क्लास है। आप अपनी किताब खोलें और सफ़ा नंबर 23 पर आ जाएं, पेज नंबर 23। हम मुंशी प्रेमचंद का लिखा हुआ अफसाना पढ़ रहे हैं जिसका नाम है गिल्ली डंडा, और आज हमें सफ़ा 23 के शुरू से पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम यहाँ तक पहुँचे थे कि जब मुंशी प्रेमचंद सैर करते करते उसी जगह पहुँचते थे जहाँ उनका बचपन गुज़रा था, जहाँ उनकी वालिदा और उनका वालिद इनकी सरपरस्ती कर रहे थे, और वालिद साहब थानेदार थे और वालिदा हाउस वाइफ। लेकिन उन्होंने वहाँ से ट्रांसफ़र होने का बड़ा अफसोस किया था। वालिद कह रही थी आमदनी की जगह है, वालिदा कह रही थी यहाँ की औरतों से लगाव सा हो गया था। लेकिन मुंशी प्रेमचंद खुशी के मारे झूम उठते थे और अपने दोस्तों से फुकरियाँ मार रहे थे कि जहाँ अब मैं जा रहा हूँ वहाँ कोई टीचर बच्चे को नहीं मार सकता। वहाँ इमारतें इतनी ऊंची हैं कि आसमान से बातें करते हैं। तो ऐसे ऐसे मुख्तलिफ़ किस्म के ये फुकरे कसते थे। तो वो बेचारे बड़े तरसते हुए कहते थे कि भाई आप बड़ी किस्मत वाले हो, हमारी किस्मत में यही जीना यही मरना लिखा है। तो 20 साल बाद मुंशी प्रेमचंद डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर बन जाते हैं और इसी इलाके के दौरे पर आ जाते हैं। यहाँ शाम को सैर के लिए निकलते हैं, अपनी ठाड़ भूल जाते हैं उसी मैदान में जहाँ वो छोटी उम्र में गया के हाथों पिटा था। 2-3 बच्चों को गिल्ली डंडा खेलते हुए देखता है और फ़ौरन उनसे मुखातिब होकर उनसे पूछता है। कहते हैं कि अचानक एक खुली जगह में मैंने 2-3 लड़कों को गिल्ली डंडा खेलते देखा। एक लम्हा के लिए मैं अपने आप को बिल्कुल भूल गया कि मैं एक ऊंचा ऑफिसर हूँ, साहिब इत्तेहाद है, रौब और इख्तियार के लिबास में हूँ। जाकर एक लड़के से पूछा, क्यों बेटे यहाँ कोई घया नाम का आदमी रहता है? कहते हैं जब मैंने उस जगह को देखा जहाँ हम छोटी उम्र में खेला करते थे, जहाँ मैं गया के हाथों पिटा था, जहाँ मैं और गया रोज़ गिल्ली डंडा खेलते थे, या बाकी दूसरे हमारे जो गिली क्लब के साथी थे, कहते हैं मुझे वो सारा ज़माना याद आया, मेरी आंखों के सामने फिरा। मैंने आज जब यहाँ पे कुछ बच्चों को खेलते हुए देखा, कहते हैं अब मैं अपने आप को भूल गया। मैं इस चीज़ को भूल गया कि मैं एक ऑफ़िसर हूँ। मैं इस चीज़ को भूल गया कि अब मेरी उम्र वो ना रही। मैं इस चीज़ को भूल गया कि अब मेरी एक साहिबी ठाठ है, मेरा एक रोब है, मुझे एक इख्तियार है, मैं एडमिनिस्ट्रेटर हूँ। जाकर मैंने एक लड़के से पूछा, बेटे यहाँ कोई घया नाम का आदमी रहता है? कहते हैं जो ही उस बच्चे ने सुना वो डर गए। एक लड़के ने गिल्ली डंडा समेट कर सहमे हुए लहजे में कहा, कौन गया गया चमार? हाँ तो है। कहा उस बच्चे ने सबसे पहले अपना गिल्ली डंडा समेटा, कहीं ऐसा ना हो ये हमें मारे या हमारा गिल्ली डंडा छीन ले। फिर कहा साहब किस गया की बात कर रहे हैं? यहाँ एक गया है, उसको चुमार गया कहते हैं। नहीं वो चुमार है। मैंने कहा यूं ही, मैंने कहा हाँ हाँ वही गया नाम का एक आदमी है, शायद वही हो, उसे बुला सकते हो। कहते मैंने इस बच्चे को कहा कि बेटे क्या आप उसको यहाँ बुला सकते हो? कहते हैं मेरा कहना ही था। इस लड़के ने खुशी महसूस की। ये दौड़ा गया दौड़ा गया दौड़ा गया और गया के घर गया। गया फ़ौरन गया को बुला लिया और मैं क्या देखता हूँ, और छलत एक 5 हाथ के काले देव को साथ लेता आता हुआ दिखाई दिया। कितने फुट का? 5 हाथ का काले देव को, यानी बहुत ही लंबा, बहुत ही पतला, बहुत ही फुर्तीला, लेकिन काले देव, यानी जो बेचारा चमार था और शक्ल से बड़ा सांवले कलर का था। मगर मैं सोच में रह गया। बोला कहो क्या मुझे पहचानते हो? कहा मैंने गया से पूछा मुझे पहचानते हो आप? जो ही गया मेरे सामने आया, गया ने झुककर सलाम किया। हाँ मालिक, भला पहचानूंगा क्यों नहीं, आप मज़े में रहे। यानी गया इस बात का इकरार करता है
اور اس بات کا انکشاف اور اصرار کرتا ہے کہ صاحب آپ ڈسٹرکٹ انجینئر ہیں، میں نے آپ کے بارے میں سنا ہے، آپ چھوٹی عمر میں ہم سے کھیلا کرتے تھے، آپ بہت مزے میں پہلے سے ہی تھے، اب بھی مزے کرتے ہو۔ میں نے جب منشی پریم چند کہتے ہیں میں نے اس سے پوچھا مجھے پہچانتے ہو، تو اس نے جھک کر سلام کیا اور کہا ہاں مالک، کیوں نہیں پہچانوں گا، آپ بہت مزے میں رہے۔ میں نے کہا ہاں واقعی میں بہت مزے میں، تم اپنی کہو۔ اس نے کہا میں ڈپٹی صاحب کا سائیں ہوں۔ سائیں کہتے ہیں جو گھوڑا پالتا ہو، گھوڑی کی لگام پکڑتا ہو، یعنی ایک پوسٹ ہوتی ہے پہلے زمانے میں، چاہے یہ ڈپٹی کمشنر ہو یا کوئی اور آفیسر، وہ علاقے کی سیر کو گھوڑی پر نکلتا تھا اور گھوڑے کا ایک سائیں ہوتا تھا جو اس کی لگام پکڑتا تھا۔ تو کہتے ہیں میں وہی ہوں۔ منشی پریم چند کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا بھائی مجھے بتا دو، ہمارے ساتھ اور بھی چند ساتھی تھے نا، ماتا دین تھا، درگا تھا، وہ کیا کرتے ہیں؟ گیا نے کہا دونوں ڈاکیا ہو گئے ہیں، وہ پوسٹ آفس میں اب سروس کرتے ہیں۔ اور جناب آپ؟ تو میں نے کہا میں ضلع کا انجینئر ہوں۔ سرکار تو پہلے ہی بڑے ذہین تھے، تو کہتے ہیں جو ہی میں نے کہا میں ضلع کا انجینئر ہوں، میں ڈسٹرکٹ انجینئر ہوں، تو گیا نے کہا آپ بہت پہلے سے ہی ذہین تھے، ہندی میں ذہین کہا جاتا ہے۔ میں نے گیا کی طرف سوالی آنکھوں سے دیکھا۔ کہتے ہیں اب میں گیا کی طرف سوالی آنکھوں سے دیکھتا ہوں۔ میں نے اس سے پہلے سوالی کی آنکھوں سے دیکھنے سے پہلے میں نے گیا سے کہا اب بھی گلی ڈنڈا کھیلتے ہو؟ اس نے واپس کہا گلی ڈنڈا کیا کھیلوں گا سرکار، اب تو پیٹ کے دھندے سے ہی چھٹی نہیں ملتی، یعنی اب وہ سمے کہاں رہا، اب وقت کہاں ہے، اب تو میں صبح سے لے کر شام تک پیٹ کی فکر میں رہتا ہوں، عیال کی فکر میں رہتا ہوں، فیملی کی فکر میں رہتا ہوں، کمانے کی فکر میں رہتا ہوں اور کام دھندے کی فکر میں رہتا ہوں۔ جو ڈیوٹی سے ہوا وہ گھر میں جتنا بھی پڑا رہتا تھا وہ کرنا ہوتا ہے، اب کہاں فرصت ہے۔ میں نے کہا آؤ آج ہم تم کھیلیں، تم پدانا، اور آؤ آج ہم تم کھیلیں، تم پدانا ہم پدیں گے، یعنی آپ کھیلو اور ہم فیلڈنگ کریں گے، تمہارا ایک داؤ ہمارے اوپر ہے وہ آج لے لو۔ کہا میں نے گیا کو یاد دلایا بچپن میں آپ کا ایک داؤ میرے اوپر ہے، جس دن آپ نے مجھے مارا تھا، یاد ہے نا، وہ داؤ آج لے لو۔ گیا بڑی مشکل سے راضی ہوا، وہ ٹھہرا ٹکے کا مزدور اور میں ایک بڑا آفیسر، میرا اور اس کا کیا جوڑ۔ کہتے ہیں اسے بڑی ہچکچاہٹ ہو رہی تھی، وہ جھجک رہا تھا اور کہہ رہا تھا سرکار میں نہیں آپ کے ساتھ کھیل سکتا ہوں، بیچارہ جھیپ گیا، شرما رہا تھا، بلکہ لوگ اس کھیل کو عجوبہ سمجھ کر اس کا تماشا بنا لیں گے اور اچھی خاصی بھیڑ لگ جائے گی، اس بھیڑ میں وہ لطف کہاں رہے گا، لیکن کھیلے بغیر تو رہا نہیں جاتا تھا۔ آخر فیصلہ ہوا کہ دونوں بستی سے بہت دور تنہائی میں جا کر کھیلیں، وہاں کون دیکھنے والا بیٹھا ہوگا، مزے سے کھیلیں گے اور بچپن کی مٹھائی کو خوب مزے لے کر کھائیں گے۔ میں گیا کو لے کر ڈاک بنگلے پر آیا اور موٹر میں بیٹھ کر دونوں میدان کی طرف چلے اور ساتھ ایک کلہاڑی لے لی۔ میں متانت کہتے ہیں سنجیدگی، میں متانت کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہا تھا، مگر گیا ابھی تک مذاق سمجھ رہا تھا، اس کے چہرے پر خوشی اور ولولے کوئی نشان نہ تھا۔ شاید ہم دونوں میں جو فرق ہو گیا تھا وہ اس سوچ میں محو تھا۔ میں نے پوچھا تمہیں بھی ہماری یاد آتی تھی گیا؟ سچ کہنا۔ تو انشاءاللہ اس سے آگے ہم کل پڑھیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔